अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपने नए व्लॉग के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद है आपको मेरे पिछले व्लॉग्स अच्छे लगे होंगे। आज मैं मार्केटिंग के ऊपर बात करना चाहता हूँ। मार्केटिंग क्या है और इसको मैं हिस्टोरिकल फॉर्म में बयान करने की कोशिश करूँगा कि जिन्होंने मार्केटिंग स्ट्रेटजीज़ को अडॉप्ट किया वो आगे निकल गए, रवायती तौर तरीक़ों से हट गए। क्योंकि आपने देखा है मेरे चैनल पे अक्सर उन लोगों का जिक्र होता है जो कि रवायात से थोड़ा हटते थे, सोचने समझने वाले लोग थे, फिलोसोफर्स हों। तो मैं भी मार्केटिंग को एज अ फिलोसफी आपके सामने आज बयान करने की कोशिश करूँगा कि किस तरह इस फाउंडर्स ने जो इनिशियल लेवल पे उन्होंने मार्केटिंग से मुतल्लिक क्या फ़ैसले लिए, किस तरीके से वो लेके चले, जिससे उनकी प्रोडक्ट भी बेहतर हुई, कंज्यूमर्स का उनके ऊपर ट्रस्ट भी बढ़ा और कंज्यूमर वापस भी आने लगे। तो उन्होंने क्या स्ट्रेटजी अडॉप्ट की, मार्केटिंग क्या चीज़ है और ये सब किस तरह प्रोसेस चलता है। तो आज के व्लॉग में मैं ये एक्सप्लोर करने की कोशिश करूँगा। मार्केटिंग खुद तो बहुत सारी केस हिस्ट्रीज हमें बताती है, केस स्टडीज़ बताती है, लेकिन मैं मार्केटिंग को एज अ केस स्टडी बयान करना चाहता हूँ, कोशिश करूँगा। तो हम शुरू करते हैं एक ऐसे दौर से जब बिजनेस और इंडस्ट्री जो है सिर्फ फैक्ट्रीज, मशीन्स और प्रोडक्शन के पैमानों से नापी जाती थी। उस ज़माने में चंद जो फाउंडर्स थे उन्होंने एक डिफरेंट रास्ता इख्तियार किया। इब्तिदा में उन्होंने ये फैसला किया कि प्रोडक्शन से पहले इंसान को समझा जाए। उन्होंने कंज्यूमर्स की ज़रूरियात, उनकी ख्वाहिशात और उनके प्रॉब्लम्स को जांचने के लिए मार्केट रिसर्च को बुनियाद बनाया। ये सोच उस दौर की रवायती कारोबारी ज़हनियत से बहुत हटकर थी, मगर वक्त ने साबित किया कि यही इनकी सबसे बड़ी ताकत बनी। आहिस्ता आहिस्ता कॉन्फिडेंस इस्टेब्लिश हुआ, कंज्यूमर्स लौट कर आने लगे और मार्केट खुद उनकी तरक्की का जरिया बन गया। इसी पे मैं बात करना चाहता हूं कि मार्केटिंग एज अ केस स्टडी। पहले मैं दो बातें अर्ज करूंगा। यू इंडस्ट्रियलाइज अ कंट्री बाय क्रिएटिंग मार्केट्स, नॉट बाय बिल्डिंग फैक्ट्रीज। और दूसरी बात मैं आपसे यह करना चाहूंगा कि कामयाब कारोबार या सनत की बुनियाद सिर्फ फैक्ट्रियां लगाने और प्रोडक्शन बढ़ाने से नहीं होती, बल्कि मार्केट को क्रिएट करने और कंज्यूमर्स को अंडरस्टैंड करने पर होती है। जो कंपनी कायम करने जा रहे थे फाउंडर्स, उन्होंने इब्तिदा में ये फैसला कर लिया कि पहले कंज्यूमर्स की ज़रूरियात, उनके मसाइल, उनकी ख्वाहिशात को समझें, फिर इसी बुनियाद पर अपनी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को जो है फॉर्म करेंगे। उनके सामने एक बहुत बड़े आदमी का कॉल था जिसका नाम था पॉल जे हॉफमैन, कि यू क्रिएट मार्केट्स नॉट बाय एस्टैब्लिशिंग फैक्ट्रीज बट बाय क्रिएटिंग मार्केट्स। उन्होंने महसूस किया कि अगर मार्केट में तलब ही मौजूद ना हो तो बेहतरीन फैक्ट्रियां भी कामयाबी की जमानत नहीं बन सकती। इसीलिए कंपनी ने मार्केट रिसर्च, वैल्यू क्रिएशन, इफेक्टिव कम्युनिकेशन और बेहतरीन कस्टमर सर्विसेज को अपनी स्ट्रेटेजी का सेंटर बनाया। इस स्ट्रेटेजी के नतीजे में सार्फिन का एतमाद बढ़ा, मसनूआत की कबूलियत में इजाफा हुआ और कंज्यूमर्स बार बार खरीदारी के लिए वापस आने लगे। यूं कंपनी ने एक्सक्लूसिव प्रोडक्शन के बोझ के बगैर बतदरीज तरक्की हासिल कर ली। ये केस स्टडी साबित करती है कि मार्केटिंग दरअसल एक फिलॉसफी है जो डेवलपमेंट को जन्म देती है और तरक्की ही किसी कारोबार की ऑक्सीजन होती है। नेक्स्ट बात, उन्होंने जब कंज्यूमर प्रेफरेंसेस की तो उन्होंने ये जानने की कोशिश की कि कंज्यूमर प्रेफरेंसेस होती क्या है, जिसको ज़हन में रख के आपने चीज़ बनानी होती है। उसके लिए ज़रूरी था कि मार्केटिंग सिर्फ एक की है, यानी कि क्वालिटी ब्रिंग्स कस्टमर्स बैक, नॉट प्रोडक्ट्स। यानी मेयार वो होता है जब ग्राहक वापस आए और मसनूआत ना आए। ये बात फाउंडर्स के दिल में बैठ गई। उन्होंने महसूस किया कि डेवलपमेंट ऑक्सीजन है और इसके बगैर कोई सक्सेस मुमकिन नहीं है। इस बात का पस मंजर क्या था? एक बहुत बड़ी इलेक्ट्रॉनिक फर्म थी जो इंडस्ट्रियल और टेक्नोलॉजिकल स्केल के ऊपर लोगों को बिजली के आलात, मशीनरी और इंजीनियरिंग सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती थी। 90s का दौर था। कंज्यूमर्स के अंदर जो है वो कम कीमत पर तवज्जो देने के बजाय लॉन्ग टर्म वैल्यू पे तवज्जो दे रहे थे। वजह साफ जाहिर थी कि वो कंपनियां जो सस्ते मगर कम मयार के आलात फराहम कर रही थी, उन्हें बार बार कंप्लेन्स आ रही थी, बार बार मुरम्मत उठानी पड़ रही थी और रिटर्न्स का सामना था।
جس سے نہ صرف ایکسپینسز بڑھ رہے تھے بلکہ ان کی ریپوٹیشن بھی متاثر ہو رہی تھی۔ اب کمپنی کے سامنے بنیادی سوال یہ تھا کہ کیا صرف کاسٹ کو کم کر کے کمپٹیشن کیا جائے یا کوالٹی، ٹرسٹ اور دیر پا کارکردگی کو بنیاد بنا کر گروتھ حاصل کی جائے، کیونکہ کم معیار کی صورت میں آپ کی پروڈکٹس جو ہیں واپس آ رہی تھی، کسٹمرز عدم اطمینان کا شکار ہو رہا تھا، ترقی رکنے کا خطرہ تھا۔ یہاں کمپنی کے رہنماؤں نے ایک سادہ سا اصول اپنایا، یعنی کہ کوالٹی از وین دا کسٹمر کمز بیک، ناٹ دا پروڈکٹ۔ انہوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ اصل سٹینڈرڈ وہ ہے جو مرمت اور ریٹرن کو کم کرے اور کسٹمر اور کنزیومر کو بار بار پرچیز کرنے پہ کنونس کرے۔ اور اسی موقع پر یہ بھی حقیقت پتہ لگی کہ گروتھ از آکسیجن، یعنی اگر کمپنی کی فروخت اور کسٹمر بیس مسلسل نہ بڑھے تو انویسٹمنٹ رک جاتی ہے، انوویشن ختم ہو جاتی ہے اور کوئی بھی کمپنی بہت پیچھے رہ جاتی ہے۔ تو پھر کمپنی کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ کمپنی نے پھر یہ اقدامات کیے کہ انہوں نے ہائی کوالٹی سٹینڈرڈز کو اڈاپٹ کیا۔ مصنوعات کی انسپیکشن کا انہوں نے بہت سخت معیار اپنایا، لانگ ٹرم اور لیس ٹربل پر فوکس کیا۔ دوسرا سٹیپ انہوں نے یہ لیا کہ ایک بار کی سیلز کی بجائے لانگ ٹرم کسٹمر ریلیشن شپ بنانے پر فوکس کیا۔ اس کے بعد انہوں نے آفٹر سیل سروس امپروومنٹ کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ اس سے گاہک کے، کنزیومر کے کانفیڈنس میں اضافہ ہوگا جب آپ اس کو سروسز پرووائڈ کریں گے چیز کو، پروڈکٹ کو بیچنے کے بعد۔ ایک سٹیپ انہوں نے اور لیا، انہوں نے ویلیو بیسڈ پرائسنگ کر دی، یعنی قیمت کوالٹی کے مطابق ہوگی، سستی نہیں ہوگی لیکن ٹرسٹ وردی ہوگی۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ ان فیصلوں کے نتیجے میں پروڈکٹ ریٹرنز میں نمایاں کمی ہوئی اور کسٹمر لائلٹی میں بہت اضافہ ہوا۔ رزلٹ، آپ کی ریپیٹ پرچیزز بڑھ گئی، مارکیٹ شیئر اور ریونیو میں مستقل اضافہ دیکھنے میں آیا۔ کمپنی کے فاؤنڈرز نے یہ ثابت کر دیا کہ معیار پر انویسٹمنٹ ہی دراصل ڈیولپمنٹ پر انویسٹمنٹ ہوتی ہے۔ آپ کو کی لرننگز کیا حاصل ہوئی؟ ایز اے کی لرننگ آپ کو یہی پتہ لگی کہ معیار کی اصل تعریف گاہک کے رویے سے ہوتی ہے۔ لانگ ٹرم ویلیو شارٹ ٹرم پروفٹ سے کہیں زیادہ روبسٹ ہے۔ ترقی بغیر کمپنی زندہ نہیں رہ سکتی اور مارکیٹنگ کا اصل مقصد گاہک کو واپس لانا ہے، پروڈکٹ کو نہیں۔ یہ کیس سٹڈی کیا ظاہر کرتا ہے کہ وہ کمپنیاں جو کوالٹی کو اپنی اسٹریٹجی کا حصہ بناتی ہیں، کسٹمر کو لانگ ٹرم شراکت دار پارٹنر سمجھتی ہیں، وہ نہ صرف مارکیٹ میں کامیاب ہوتی ہیں بلکہ مسلسل ترقی حاصل کرتی ہیں، کیونکہ بزنس میں ترقی ہی آکسیجن ہے اور کوالٹی اس آکسیجن کا ذریعہ۔ The growth of a business is like oxygen and quality is the source of that oxygen۔ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے مارکیٹنگ ورسز سیلز۔ جب کمپنی کے فاؤنڈرز نے مارکیٹنگ کی سیلز کو جان لیا تو انہوں نے مسائل کا گہرائی سے تجزیہ کیا، تو انہیں اندازہ ہوا کہ بہت سی مارکیٹنگ کی آرگنائزیشن محض سیلز کو ایک عمل سمجھتی ہیں، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ مارکیٹنگ اور سیلز میں واضح فرق موجود ہے۔ ایک فاؤنڈر نے اس نقطے کی طرف توجہ دلاتے ہوئے کہا کہ مارکیٹنگ کا دائرہ کار سیل سے کہیں زیادہ وسیع ہے اور یہ فروخت سے بہت پہلے شروع ہو جاتی ہے، جہاں صارفین کی ضروریات کو سمجھا جاتا ہے اور ان کے لیے ویلیو یا مارکیٹ تخلیق کی جاتی ہے۔ تجزیے کے دوران یہ بات بھی سامنے آئی کہ سی ای او اپنی مارکیٹنگ محکموں سے غیر حقیقی اور بے جا توقعات رکھتے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مارکیٹنگ فوری طور پر سیلز میں اضافہ کر دے گی اور ہر نئی پروڈکٹ خود بخود کامیاب ہو جائے گی۔ اس سوچ کے نتیجے میں مارکیٹنگ ٹیموں پر پریشر آتا ہے اور طویل مدت حکمت عملی، برانڈ بلڈنگ اور کسٹمر ریسرچ کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ مارکیٹنگ ایک اسٹریٹجک پروسیس ہے جو وقت کے ساتھ ریزلٹس دیتا ہے۔ جب مارکیٹنگ کو درست طریقے سے سمجھا اور نافذ کیا جائے تو پھر یہ سیلز کو آسانی بناتی ہے۔ اس کے ساتھ آپ کو صارفین کے ساتھ لانگ ٹرم ریلیشن شپ بنانے پڑتے ہیں۔ دوسرے الفاظ میں مارکیٹنگ کو سیلز تک محدود کرنا ایک غلط فہمی ہے۔
جبکہ اصل کامیابی مارکیٹنگ کی درست سمجھ اور حقیقت پسندانہ توقعات میں پوشیدہ ہے۔ اسٹریٹجک نقطہ نظر کی بات کی جائے تو اس میں سیگمنٹیشن، ٹارگٹ مارکیٹ اور پوزیشننگ آ جاتی ہے۔ کمپنی کی کہانی میں ایک اہم موڑ اس وقت آیا جب فاؤنڈرز نے اسٹریٹجک مارکیٹ کے تصور کو سیریسلی اڈاپٹ کیا۔ ابتدائی تجربات سے یہ بات واضح ہو چکی تھی کہ بغیر پلاننگ کے کی جانے والی مارکیٹنگ کی کوششیں افیکٹو نہیں ہوتی۔ اسی احساس نے انہیں سیگمنٹیشن، ٹارگٹ مارکیٹ اور پوزیشن کے ماڈل کی طرف متوجہ کیا، یعنی جس کو آپ آسان الفاظ میں STP کہہ سکتے ہیں، جس کے ذریعے وہ اپنی وسیع مارکیٹ کو مختلف اور بامعنی سیگمنٹس میں ڈیوائڈ کر سکتے تھے۔ سیگمنٹیشن کو دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے کمپنی نے اپنی مارکیٹ کو اینالائز کیا اور اپنے کنزیومرز کو مختلف کریکٹرسٹکس میں ڈیوائڈ کیا، جیسے ایج، انکم، لائف سٹائل، کیا وہ خریدتے ہیں، ان کے رویے کیا ہیں۔ اس عمل سے انہیں یہ سمجھنے میں مدد ملی کہ ہر طبقے کی ضروریات اور توقعات ایک جیسی نہیں ہوتی اور ہر ایک کے لیے یکساں پیشکش افیکٹو نہیں ہو سکتے۔ تو پھر اس کے بعد انہوں نے ٹارگیٹنگ کی طرف اپروچ کیا کہ مارکیٹنگ کو ڈیوائڈ کرنے کے بعد فاؤنڈرز نے فیصلہ کیا کہ وہ تمام طبقوں کو ایک ساتھ ٹارگٹ بنانے کی بجائے چند چوزن ونز اور سلیکٹڈ پروفٹیبل طبقوں پر توجہ فوکس کریں گے۔ ایک فاؤنڈر نے اس فیصلے کی وضاحت کرتے ہوئے سوچا کہ انہیں درست ہدف کا انتخاب کرنا ہوگا اور ہر منتخب طبقے کے لیے بہترین اور موزوں پیشکش تیار کرنی ہوگی۔ اس اسٹریٹجی سے کمپنی کے وسائل بہتر انداز میں استعمال ہونے لگے۔ تیسری چیز تھی پوزیشننگ۔ آخری مرحلے میں کمپنی نے ہر ٹارگٹ آڈینس کے لیے اپنی گڈز اینڈ سروسز کو ایک ڈفرینٹ انداز میں پیش کیا تاکہ صارفین کے ذہن میں برانڈ کی واضح اور مضبوط شناخت قائم ہو سکے۔ پوزیشننگ کے اس ٹیکٹک نے کمپنی کو مقابلے میں ممتاز کیا اور صارفین کو، کنزیومرز کو یہ سمجھنے میں مدد دی کہ یہ برانڈ ان کے لیے کیوں اور کیسے بہتر ہے۔ اس سے کیا نتیجہ نکلا؟ اسٹریٹجک نقطہ نظر کے ذریعے کمپنی کی مارکیٹنگ زیادہ مؤثر، زیادہ رزلٹ اورینٹڈ، سیگمنٹڈ ٹارگٹ اور پوزیشننگ کے درست استعمال نے نہ صرف صارفین کے ساتھ بہتر تعلق قائم کیا بلکہ کمپنی کو پائیدار گروتھ کی طرف بھی گامزن کر دیا، اور کمپنی جو ہے ترقی کی پیتھ پہ آ گئی۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ یہ تھا کہ آپ اس کو امپلیمنٹ کیسے کرتے ہیں۔ جب اسٹریٹجی تیار ہو گئی تو اس کے بعد پھر امپلیمنٹیشن کا ٹائم آیا۔ اس وقت فاؤنڈرز نے سوچا دس از ناٹ اوور، دس از جسٹ دا بگننگ۔ تو جب مارکیٹنگ کمپین کی اسٹریٹجی کمپلیٹ ہو گئی تو فاؤنڈرز کو یہ احساس ہوا کہ اصل کام تو اب شروع ہوا ہے۔ مارکیٹ پلاننگ اگرچہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے مگر اس کو پریکٹیکل شکل دینا کہیں زیادہ مشکل کام ہوتا ہے۔ ان کے ذہن میں یہ واضح تھا کہ حکمت عملی کی تیاری اختتام نہیں بلکہ کامیابی کے سفر کی ابتدا ہے۔ محکموں کے درمیان رابطے کا مسئلہ تھا۔ عمل درآمد کے دوران کمپنی کو مختلف محکموں کے دوران مؤثر رابطے کی کمی کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ مارکیٹنگ، پروڈکشن اور دیگر جو شعبے تھے اپنے اپنے دائرے میں کام تو کر رہے تھے مگر ایک فوکس کے تحت میوچل ہارمنی موجود نہیں تھی۔ اس رابطے کے فقدان نے حکمت عملی کے درست نفاذ میں بڑی رکاوٹ پیدا کی۔ مارکیٹ اور پروڈکٹ کے درمیان فرق، رابطے کے مسائل کے باعث بعض اوقات ایسی مصنوعات تیار ہوئیں جو مارکیٹ کی اصل توقعات پر پوری نہیں اترتی تھی۔ مارکیٹنگ ٹیم جو وعدے صارفین سے کر رہی تھی وہ خصوصیات اور معیار پروڈکٹس میں مکمل طور پر نظر نہیں آ رہے تھے، جس سے صارفین کے اعتماد اور اسٹریٹجی اور کمپین کی کامیابی پر منفی اثر پڑا۔ تو کیا سیکھا فاؤنڈرز نے یہاں پہ؟ اس تجربے نے کمپنی کو یہ سکھایا فاؤنڈرز کو کہ بہترین اسٹریٹجی بھی اس وقت تک افیکٹو نہیں ہو سکتی جب تک آپ اسے درست انداز میں امپلیمنٹ نہ کریں، اور عمل درآمد کے لیے محکموں کے درمیان مسلسل تعاون، رابطہ اور مارکیٹ فیڈ بیک کو اہمیت دینا انتہائی امپورٹنٹ ہے۔ یہی ہم مانگی اسٹریٹجی کو عملی اور پریکٹیکل سکسیس میں بدلتی ہے۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ تھا کنٹرول اور انسپیکشن۔
कंपनी के सफर में एक और बड़ा अहम मोड़ आया कंट्रोल का, जहां यह जांचा गया कि मार्केटिंग की हिकमत अमली और मुहिम अमली तौर पर किसी हद तक कामयाब रही है। टीम ने मुनज़्ज़म अंदाज में मुहिम की कारकर्दगी का जायजा लिया, फरोख्त के अदाद शुमार का तजर्बा किया और सार्फिन से बराह रास्त फीडबैक हासिल किए। इस मरहले पर बानियों ने इस हकीकत को तस्लीम किया कि हर हिकमत अमली मुकम्मल तौर पर कामयाब नहीं होती और नाकामियों का सामना करना बेहतरी के अमल का लाजमी हिस्सा है। लर्निंग फ्रॉम फेलियर्स। बानियों ने लर्न किया अपने फेलियर से। कंट्रोल के अमल के दौरान सामने आने वाली वीकनेसेस को नज़रअंदाज करने की बजाय टीम ने उन्हें सीखने के मौके के तौर पर देखा और सार्फिन के तासुरात की बुनियाद पर कम्युनिकेशन, प्रोडक्ट फीचर्स और रिसोर्स के मयार में ज़रूरी इस्लाहात की गई, सर्विसेज के अंदर ज़रूरी इस्लाहात किया। फाउंडर्स का यह मौक़िफ़ था कि मुसलसल बेहतरी के बगैर तरक्की मुमकिन नहीं, इसलिए उन्होंने खुले दिल के साथ तब्दीलियां कबूल की। इस इस्लाही अमल ने न सिर्फ मार्केटिंग मुहिम को ज़्यादा मौसर बनाया बल्कि कंपनी को सार्फिन के मज़ीद करीब भी ले आया। यूं कंट्रोल और इस्लाह ने पायदार कामयाबी की बुनियाद रख दी। यहां से इनका जर्नी ऑफ चेंज स्टार्ट हुआ। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया तो कंपनी ने अपनी मेहनत, मुस्तकिल मिजाजी और कंज्यूमर सेंट्रिक अप्रोच के बायस खुद को मुख्तलिफ मार्केटों में कामयाबी से मनवा लिया। बानियों को यह एहसास था कि कामयाबी कोई आखिरी मंजिल नहीं बल्कि एक मुसलसल सफ़र है। इसीलिए उन्होंने इस अज़्म का इजहार किया कि वो हमेशा नए मौके की तलाश में रहेंगे। उनका मानना था कि बदलती हुई मार्केट में जिंदा रहने के लिए डाइवर्सिफिकेशन और एक्सपेंशन बहुत ज़रूरी है। कंपनी ने अपनी तमाम तर कोशिशें सार्फिन की ज़रूरियात को समझने और उन्हें बेहतरीन अंदाज में पूरा करने पर मरकूज रखी। हर नई मार्केट में दाखिल हुए सार्फिन के मरकजी मसाइल, उनकी तवक्कुआत और तरजीहात, प्रेफरेंसेस को सेंट्रल अप्रोच दी गई और ये सफ़र महज एक मार्केटिंग कैंपेन तक नहीं था बल्कि एक तवील जद्दोजहद थी जिसमें सीखना, खुद को इम्प्रूव करना और मुसलसल तरक्की हासिल करना शामिल था। इसी जद्दोजहद ने कंपनी को पायदार कामयाबी और मजबूत मुकाम अता किया और यही चीज़ उनको फिर एक सक्सेसफुल एंडिंग की तरफ लेके गई, एक कामयाब इख्तिताम। बिलाखिर कंपनी की मुसलसल मेहनत, दुरुस्त हिकमत अमली और सारिफ मरकज सोच ने मुस्बत नताइज देना शुरू कर दिए। मार्केटिंग की हकीकी ताकत को समझने के बाद कंपनी ने अपनी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को बेहतरीन तरीके से सार्फिन की ज़रूरियात और तवक्कुआत के मुताबिक ढाल दिया। हर फैसला इस बात को मद्देनजर रखकर किया गया कि इससे कंज्यूमर को वैल्यू क्या मिलेगी और उसकी ज़िंदगी कैसे बेहतर होगी। सीखा गया सबक और पायदार कामयाबी। इस सफ़र के दौरान बानियों ने यह अहम सबक सीखा कि कामयाबी का राज हर वक्त गाहक की सोच में रहने में पोशीदा है। यही सोच कंपनी की सकाफत का हिस्सा बन गई और नए दिन के साथ मजबूत होती चली गई। ये केस स्टडी इस बात को वाजे करती है कि जब मार्केटिंग को एज अ फिलॉसफी अपनाया जाए और गाहक को सेंटर बनाया जाए तो कामयाबी महज एक नतीजा नहीं बल्कि एक मुस्तकिल अमल बन जाती है। मुझे उम्मीद है आपको मेरा ये छोटा सा मार्केटिंग का व्लॉग पसंद आया होगा। मार्केटिंग की बेशुमार किताबें दस्तयाब हैं, आप खुद भी उनसे पढ़ के बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। मैंने कुछ किताबें निकाल के रखी हुई थी, आप देख सकते हैं। एक तो ये है कॉटलर और मार्केटिंग। इसका बड़ा इफेक्टिवली आपको इसमें बताया जाएगा कि मार्केटिंग क्या चीज़ है। उसके अलावा एक ये है ब्रांड सेंस, ये भी आप ले सकते हैं, इट्स रियली अ गुड बुक और इसमें पावरफुल ब्रांड्स को बनाने की तरीके बताए गए हैं। उसके अलावा ये एक एडवर्टाइजिंग है जो कि प्रिंसिपल और प्रैक्टिस। तो ये सारी किताबें जो हैं ये आप इनको पढ़ के एक सेंस ले सकते हैं कि मार्केटिंग जो है सेल से काफ़ी डिफरेंट होती है। तो मैंने आज जिस स्टोरी फॉर्म में आपको मार्केटिंग का लेसन देने की कोशिश की उसका मकसद यही था कि हम मार्केटिंग को समझें कि एडवर्टाइजिंग, सेल्स और इस तरह की सारी चीज़ें मार्केटिंग नहीं है बट पार्ट ऑफ मार्केटिंग है। मार्केटिंग इज़ अ बिगर थिंग जिसमें एडवर्टाइजिंग भी आ जाती है, सेल्स भी आ जाती है और जो मैंने आपको पीछे स्टोरी बयान की बेसिकली वो मार्केटिंग की स्टोरी थी।
کہ مارکیٹنگ جو ہے کس طرح اس کو ایز اے فلاسفی جب شروع میں فاؤنڈنگ فادرز نے اس کو اڈاپٹ کیا اس اپروچ کو جو میں نے آپ سے VSTP کی صورت میں بیان کی ہے، اور ساتھ ساتھ وہ کسٹمرز کا فیڈ بیک لیتے گئے، تو مارکیٹنگ نے کس طرح ان کو ترقی کی راہ پہ ڈال دیا۔ مجھے امید ہے مارکیٹنگ سے ریلیٹڈ آپ کو میرا یہ چھوٹا سا بلاگ پسند آیا ہوگا۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا کامنٹ سیکشن میں۔ میں نے کوشش کی ہے کہ میں اس کو مختصر وقت میں کمپلیٹ کر سکوں، ادروائز اٹ کوڈ ہیو گون لائک فار مور دین 1 hour اور سو۔ تو آپ کے فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا۔